रहीम। मैं अहद करता हूँ कि इस सब्ज़ हलाली परचम और इस ममलकत जिसकी ये नुमाइंदगी करता हूँ हमेशा वफादार रहूँगा, और हम सब अल्लाह की नज़र में एक मुतहद कौम हैं जिसके हर फ़र्द के लिए आज़ादी और इंसाफ लाजमी है। ये अहद है हर लायंस ग्रुप मेंबर का जब वो लोगों की खिदमत के लिए खड़े होते हैं। ये कासिम अली शाह हैं जो बहुत अच्छा फिगर हैं, लोगों की सोच को बेहतर करते हैं, अकीदे और ईमान को मजबूत करते हैं, और अल्लाह ताला ने इनको दीन और दुनिया की बहुत बड़ी दौलत दी है, लोगों की खिदमत का मौका दिया है और बहुत पॉजिटिव मोटिवेशन देते हैं। आप भी इनकी स्पीच सुनेंगे तो आप बहुत घरेलू मामलात में इम्प्रूवमेंट करेंगे। लायंस क्लब्स के मेंबर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड हैं, बहुत सारी फैमिलीज अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, कनाडा से, यूके से, जर्मनी से, फ्रांस से, हर जगह से आती हैं, और ये साल में एक बार इनकी मीटिंग होती है, जैसे गोल कॉन्फ्रेंस होती है इस तरह। तो जब ये लोग सारा साल एक अच्छी कारकर्दगी करते हैं तो इनको प्रेजेंटेशन दी जाती है, इनके लिए ये इवेंट बनाया जाता है और उनको अवार्ड दिया जाता है। ये छोटा सा जो नेकलेस या अवार्ड है तो वो उनके लिए इज़्ज़त अफजाई का मौजब बनता है। देखने में तो ये बस अवार्ड है, लेकिन शाबाश है उन लोगों की जो खिदमत खुलक के लिए खड़े होते हैं, अपनी एफर्ट्स को, अपने सरमाए को, अपने टाइम को पॉजिटिविटी में लगाते हैं, लोगों की भलाई में लगाते हैं। जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बना था, प्यार मोहब्बत अखुवत के लिए, एहसास हमदर्दी के लिए, ये लोग उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, अपना किरदार अदा करते हैं। और ये इनसे पूछा जाए कि आप ये काम क्यों करते हैं, अपने बच्चों को पीछे छोड़कर, कई बच्चों के एग्ज़ाम्स हो रहे होते हैं, कई बच्चे ट्रैवल कर रहे होते हैं, कई बच्चे काम का तगदो कर रहे होते हैं, लेकिन इनके पेरेंट्स जो हैं वो भाग दौड़ कर रहे होते हैं, इधर की हेल्प करनी है, उधर की हेल्प करनी है। तो उनसे पूछा जाए कि आप ये क्यों करते हैं, तो उनका एक ही जवाब होता है, और वो ये होता है कि हमें दिली सुकून मिलता है, अल्लाह ताला के बंदों की खिदमत करके बहुत अच्छा लगता है। तो जब हम इनको स्कूल में देखते हैं, गरीबों के साथ देखते हैं, तो वो कहते हैं कि हम जब इनको देखते हैं तो हम अप्रिशिएट करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें कौन कौन सी नेमत दी हुई है, और हम अपने बच्चों को भी दिखाते हैं कि ज़िंदगी ये भी है, इतनी सादगी से, इतने कम सरमाए में भी आप ज़िंदा रह सकते हैं, और हमें ज़्यादा जज्बा पैदा होता है और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का हमें तरीका मिलता है, हमें सुकून मिलती है। और अल्लाह ताला जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, अल्लाह 10 गुना करके उनको वापस करता है, सुकून के ज़रिए, सेहत के ज़रिए, ईमान के ज़रिए, और आखिर दुनिया में भी इज़्ज़त अता फरमाता है और आखिरत में भी कामयाब फरमाएगा। तो ये सेमिनार जो है, ये जो मीटिंग है, ये स्पेशली लायंस क्लब के मेंबर्स के लिए है, और मेहमान खसूसी हैं कासिम अली शाह, जो इन मेरी बहनों को, बेटियों को, माँओं को शाबाश दे रहे हैं, और ये लोगों के साथ इतना अच्छा बर्ताव करते हैं, इतने अच्छे अखलाक हैं। 2-3 साल बाद हमें इनको मिले हैं तो तब भी इनके साथ कोई दिखावा नहीं, कोई इनका आकड़ मगरूरी नहीं, बहुत से अच्छे तरीके से गरीबों के साथ घुल मिल जाते हैं, बीमारों की तीमारदारी करते हैं, उनके साथ तावन करते हैं, और अल्लाह ताला उनको दुनिया और आखिरत में अजर अजीम दे। जिनके वालिदैन इस दुनिया फ़ानी से जा चुके हैं, अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए, उनकी कब्रों पर रहमत फरमाए, और उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। उनकी औलाद की इस नेक काम की वजह से, सदका जारिया की वजह से, अल्लाह ताला उनकी
उनके सरों पर ताज बनाए और नेकों के साथ हशर के दिन हम सबको उठाए। तो ये मोटिवेशन है, कतरा कतरा मिलकर दरिया बनता है, कतरा कतरा मिलकर दरिया बनता है। जो यास्मीन लायंस क्लब है, ये यास्मीन बहन ने, जो पाकिस्तान का एक नेशनल फूल भी है, मेरी बहन ने स्टार्ट किया था और सारे लोगों को इकट्ठा किया था कि चले हम ये नेकी का काम करते हैं। मैं अकेली करती हूँ, अगर आप मेरा साथ देंगे तो हम बड़े स्केल पर ये लोगों की खिदमत कर सकेंगे। तो अल्लाह ताला उसको जज़ाए खैर अता फरमाए। जो नेकी का हुक्म करता है और लोगों को नेकी की तरगीब देता है, वो भी बहुत अजर अजीम हासिल करता है। वो ये कि अगर आप देख लें पंजाब के रूरल एरिया में, पंजाब के मुल्तान के इर्द गिर्द के एरिया में, ये सतलुज का एरिया है, तो चिनाब का एरिया है, बहुत गरीब लोग रहते हैं, बहुत पसमानदा लोग रहते हैं। और गरीबी की वो जो सबसे बॉटम होती है ना स्टेटस, वहाँ उस पर रहते हैं। उनके लिए सिर्फ खाने को मिल जाए, रहने को मिल जाए, पहनने को मिल जाए, ये बेसिक ज़रूरत ही उनकी पूरी हो जाए तो उनके लिए बहुत बड़ी बात होती है। और ये मेरी बहनें जो हैं ये वहाँ तक अप्रोच करती हैं और वहाँ तक पहुँचती हैं। ईद शबरात हो, कोई खुशी का मौका हो तो उनको कपड़े मुहैया किए जाते हैं, ताकि वो भी हमारी तरह के बंदे हैं। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं तो कम से कम हिसाब के कपड़े उनको लेके दिए जाते हैं ईद शबरात पे। अगर कोई बीमारी होती है तो उनको बीमारी का इलाज करवा दिया जाता है। अगर कोई बेरोज़गार होता है तो छोटा मोटा उनके लिए रोज़गार शुरू कर दिया जाता है, ताकि वो अपनी हलाल कमाई कमा कर खाएं और रहें और खुश रहें। एक बार हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर था, जिस वक़्त जब कोई इलाके में खैरात लेने वाला नहीं था, सदक़ात लेने वाला नहीं था, ज़कात लेने वाला नहीं था, सब ज़कात देने वाले थे। और जब हम ये मेरी बहनें कोशिश करती रहेंगी तो इंशाअल्लाह ताला सारे बंदे अपने पाँव पर खड़े हो जाएंगे और सारे हेल्प कर सकेंगे। इस तरह पाकिस्तान आगे बढ़ेगा और पाकिस्तान का नाम रोशन होगा, मुसलमानों का यूनिटी होगी, मुसलमानों में इत्तेहाद होगा और मुसलमान कामयाब होंगे और अपना प्यार का मोहब्बत का ये पैगाम सारी दुनिया में पहुंचाएंगे। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, अतात के लिए कम ना थे करो बयां। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कम ना थे करो बयां। अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने इंसान को इंसान के साथ एहसास हमदर्दी करने के लिए पैदा फरमाया है। मैंने अल्लाह ताला फरमा रहा है, मैंने इंसान को इंसान के साथ एहसास हमदर्दी करने के लिए पैदा फरमाया है, वरना हर चीज़ अल्लाह ताला फरमाता है मेरी हम्दो सना कर रही है। युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द, युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द। जो कुछ ज़मीन और आसमानों में है, हर चीज़ अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करता है, अल्लाह ताला की हमद बयान करता है, अल्लाह ताला की तारीफ़ करता है, अल्लाह ताला की सिफत करता है। लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, और जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब अल्लाह का है। जो कुछ आसमानों में है या ज़मीन में है या ज़मीन के अंदर है, सब अल्लाह ताला को बिलोंग करता है। ये ज़िंदगी, ये माल, ये इज़्ज़त, ये आबरू, ये पैसा, ये तौफीक, ये टाइम, ये सेहत, ये आँखें, ये जिस्म, ये रूह, सब अल्लाह ताला का दिया हुआ है, अल्लाह ताला की इमानत है। और अल्लाह की अमानत अल्लाह ही के रास्ते में खर्च होनी चाहिए और अल्लाह की अमानत में ख़यानत नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला इन सब को जज़ाए खैर अता फ़रमाए, दुनिया आखिरत की कामयाबियाँ कामरानियाँ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला इनके बच्चों की खैर फरमाए, इनकी आने वाली नस्लों की खैर फरमाए। ये वो लोग हैं जो अपने माँ बाप का नाम रोशन करते हैं, अपने स्कूल का नाम रोशन करते हैं, अपने उस्ताद का नाम रोशन करते हैं और अपने ख़ानदान का नाम रोशन करते हैं। हाथ से हाथ मिलाए चलते हैं
اور اللہ تعالیٰ کی انسانیت کی خدمت کرتے رہتے ہیں. پتہ نہیں کب ہماری باری آ جائے. جنید جمشید تھے، وہ سنگر تھے جو مسلم جب سے انہوں نے اسلامک نشید گانے شروع کیے، پڑھنے شروع کیا، اللہ نے اتنی برکت دی، اتنی عزت دی، اتنی کامرانی دی، اور اللہ کی راہ میں وہ دن رات جینا انہوں نے شروع کر دیا، اللہ کی راہ میں دینا شروع کر دیا، اور پتہ نہیں چلا کہ کب وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. اب دنیا ان کی ڈیڈ کی وجہ سے، ان کے اچھے اخلاق کی وجہ سے، اور ان کے اچھے ہیلپ فل ہونے کی وجہ سے یاد کرتی ہے، دل سے یاد کرتی ہے، اور ان کے لیے جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام کی تو دعا مانگتی ہے. اور ان کے بچے بھی اللہ کا شکر ہے اسی راستے سے وہ چل پڑے ہیں جس طرح ان کے باپ چلے تھے. لوگوں کی خدمت کرنی ہے، بھوکوں کو کھلانا ہے، ننگوں کو کپڑا پہنانا ہے، دکھ درد والوں کے دکھ دور کرنے ہیں، تو اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے. جب جو ماں باپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ اللہ کی راہ میں پیسہ خرچ کرے، وہ اپنے بچوں کے سامنے خرچ کرتے ہیں، تو وہ بچوں کے خون میں شامل ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اتنی برکت، اتنا سکون بناتا ہے. اور جب وہ بچے بڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے والدین کو دیکھا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے، تو وہ بھی خرچ کرتے رہتے ہیں، لیکن کبھی بھوکے نہیں سوتے، کبھی وہ خالی ہاتھ نہیں رہتے، کبھی محتاج نہیں رہتے. بے شک جتنا مرضی وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دے، صبح سے شام تک وہ خرچ کر دے اور کچھ اپنے گھر میں نہ رکھیں، تب بھی رب روزی دے دیتا ہے، وہ زندہ سلامت رہتے ہیں. جب مکہ شریف میں بہت بڑا فاقہ ہوا، بہت زیادہ خشک سالی ہوئی، اور اناج گروسری کی بہت قحط ہوئی، کمی ہوئی، تب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مال غنیمت دے گا، جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہدیہ کرے گا، خوراک لائے گا، اناج لائے گا، میں اس کے لیے جنت کی فردوس کی بشارت دیتا ہوں. تو وہ کوئی اللہ تعالیٰ کے پیارے صحابہ کرام کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب صحابی جو دوسرے علاقے سے آ رہے تھے، تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے اونٹ جو ہوتے ہیں، کیمل ہیں، وہ اناج سے، پھل سے، فروٹ سے، میوے سے لدے ہوئے آ رہے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمان کی طرف منہ کر کے ان کے لیے دعا فرمائی. تو یہ ہمارا سنت کا طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی سچی محبت ہمیں عطا فرمائے، ان کی سنت کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے والد محترم ہوتے تھے، جب وہ اناج گھر میں آتا تھا تو سب سے پہلے وہ اپنی استطاعت کے مطابق جو غریب لوگ ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، اور بیوہ عورتیں ہوتی ہیں، اور بوڑھے لوگ ہوتے ہیں، یا بہت کمزور لوگ ہوتے ہیں، ان کے گھروں میں وہ گندم بیچ دیا کرتے، وہ چھلیاں جو ہوتی ہیں مکئی وہ بیچ دیا کرتے. اگر جو اناج ہوتا، گڑ ہوتا، ہمارے مربوں کا شکر ہوتی، تو وہ بانٹ دیا کرتے. اگر آم ہوتے تو وہ جتنی ضرورت ہوتی وہ رکھ لیتے اور باقی اللہ کی راہ میں بانٹ دیتے. اگر آپ کو بتاؤں کہ ہمارے باپ گوشت کو تازہ قربانی کر کے وہ ذبح خانے سے لا کے سلوٹر ہاؤس سے تازہ کھانا پسند کرتے تھے. ہمارے گھر میں بجلی ہونے کے باوجود نہ فریج تھی، نہ ٹی وی تھا، اور جو گوشت پکا لیا کھا لیا، اور باقی جو ہے وہ راہ اللہ دے دینا ہے. اور جو کھانا پکانا ہے، سبزی لانی ہے، تازی کھانی ہے، مٹی کے برتنوں میں کھانی ہے، سادگی سے رہنا ہے. کپڑا خراب ہوا اس کو گانٹھ لینا ہے،
اور لوگوں کو جب بھی اناج ہوا لوگوں میں بانٹ دینا ہے. اور ہمارے میں یہ رواج تھا نہ دودھ بیچنا ہے نہ گھی بیچنا ہے, لسی ہے وہ اللہ کی راہ میں دینی ہے, اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اپنی ضرورت سے زائد وہ جمع نہیں کرنا, بانٹ دینا ہے, اور پیسے کی لالچ نہیں کرنی. پھر بھی اللہ تعالیٰ پتہ نہیں غیب سے اتنے دیتا تھا, اتنا دیتا تھا کہ جو مکان کی سیکنڈ بلڈنگ ہوتی ہے 20 فٹ اونچی اونچی, وہ کپاس کی ڈھیر ہوتے تھے, اتنی گندم ہوتی تھی کہ 10x20 کا روم جو گندم سے بھر جاتا تھا, اور اتنی چھلیاں ہوتی تھی, اتنا اناج ہوتا تھا کہ زندگی میں میں نے اتنا اناج نہیں دیکھا. ہو سکتا ہے جو گودام ہوتے ہیں بڑے بڑے سٹور ہوتے ہیں وہاں پر اتنا گودام ہو, اور 4 فیملیاں وہ جو کھیتی باڑی میں ہمارے کام کرتی تھیں, مزارے تھے, وہ بھی خوب اچھے سے کھا پی رہے تھے. کبھی کسی مزدور کی مزدوری نہ مارو, اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو اور اس کے ساتھ مل کر کام کرو. یہ نہیں ہے کہ آپ کا نوکر ہے تو آپ اس کو کھوتے کی طرح کام کرواتے ہیں, اور جب پیسے دینے کی بات آتی ہے تو اس کو پیسے پورے نہیں دیے جاتے, جہاں ٹرکھا دیا جاتا ہے. یہ زیادتی ہوتی ہے. اور کوشش یہ بھی کی جاتی کہ اگر کوئی بندہ مجبور ہے اور اس کو پیسہ چاہیے, ان کو پیسہ ادھار دے دیا جاتا. اگر وہ ادھار واپس نہ کر سکتے تو اللہ اور اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ان کو معاف کر دیا جاتا. تو تب ہم یہ سوچتے تھے کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ بزرگ ہیں اور انہوں نے پیسہ معاف کر دینا ہے, وہ اکثر لینے کے لیے آ جاتے, لیکن وہ جو ضرورت مند ہوتے ان کو پیسہ دیتے. ایسے تو اتنا پیسہ نہیں ہوتا, اور ان کو کوئی کام دے دیتے چھوٹا موٹا کہ آپ یہ کام کر دو اور پھر ہم آپ کی مدد کریں گے, تاکہ لوگ صرف مانگنے والے نہ ہو جائیں, ان کو کام کرنے کی بھی ترغیب دے, اور کام کرنے سے کو بھی ان کو اللہ تعالیٰ توفیق دے. جب مال غنیمت اللہ تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح فجر کی نماز سے لے کے عشاء تک وہ سارے کا سارا حقداروں تک وہ مال سارا تقسیم کر دیتے. اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا عرض کرتی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ دیکھیں میرے پاس ایک شال ہے, بڑی ساری چادر ہے جو چھوٹی ہے, جو مجھے پورے کور نہیں کرتی, اور اس میں بھی کافی پیوند لگے ہوئے ہیں, جوڑ لگے ہوئے ہیں, اللہ کے لیے مجھے بھی اس میں سے کچھ عنایت کر دے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جنت کا لباس عطا فرمائیں گے. تو صبر کی تلقین کرتے ہیں, اللہ کا ذکر کرنے کی تلقین کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے کی ترکیب کرتے ہیں. اس لیے ہمارے لیے بھی وہی موٹیویشن ہے. لوگ کہتے ہیں وہ ہیرو اور وہ ہیرو اور وہ فلم سٹار اور وہ اینکر, یہ کوئی بندے نہیں ہیں. سب سے اعلیٰ ذات, افضل ذات اللہ تعالیٰ کی ہے, اور اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین رحمت للعالمین کی ہے, جو ساری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں اور سب دنیا کے لیے مرسی ہیں. یہی ہمارے لیے مشل راہ ہے, یہی ہمارے لیے سیدھا رستہ ہے, یہی ہمارے لیے روشن چراغ ہے جس پر ہم چل کر دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں, دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں, اللہ کی رضا حاصل کر سکتے ہیں. لوگ کہتے ہیں پیسہ پیسہ پیسہ, پیسہ کچھ نہیں ہے. آپ اللہ کی راہ میں 1 پینی خرچ کرو, اللہ آپ کو 10 پینیاں واپس کرتا ہے, 10 کرو آپ کو 1000 واپس کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ تم غور نہیں کرتے کہ میں گندم کی 1 بالی کے بدلے 700 بالیاں یا اس سے بھی زائد اس کو برکت دے دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ ایک دانے سے اتنا بڑا درخت لگانا, اس پر پھل پھول لگانے پر قادر ہے. تو بے شک جو بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کا فیض عطا فرمائے گا, اور آخرت میں تو ضرور ان کو اللہ تعالیٰ محلات عطا فرمائیں گے, باغات عطا فرمائیں گے,
शरबत हौज़ कौसर पीना नसीब फरमाएंगे, नेकोकारों में शामिल फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला किसी की अमानत में ख़यानत नहीं करता। और जब हम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अल्लाह ताला को कर्ज़ हसना देते हैं तो अल्लाह ताला वो संभाल लेता है। सिर्फ़ खालस रज़ा अल्लाह ताला की होनी चाहिए, दिखावा नहीं होना चाहिए। जो लोग सिर्फ़ दिखावे के लिए काम करते हैं उनको अजर नहीं मिल जाता। लोग देख लेते हैं, थोड़ी देर वाह वाह कह देते हैं, लेकिन उनका फ़ायदा नहीं होता। लेकिन जो लोग खालस अल्लाह की रज़ा के लिए कोई काम करते हैं तो अल्लाह ताला अहद करता है और अल्लाह ताला का वादा सच्चा है, अल्लाह ताला का कौल सच्चा है। जो मौत सच है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच हैं, जो क़यामत का दिन सच है, हशर का दिन सच है और सब अल्लाह ताला हक़ है। तो उस हक़ के साथ अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत का अजर ज़रूर अता फरमाएंगे। तो मेरा जे इस व्लॉग बनाने का मतलब यही है कि मैं एक तो शुक्रगुज़ार हूँ इन बहनों का, इन भाइयों का जो मिलकर नेकी का काम करते हैं और पाकिस्तान को अजीम से अजीम तर बनाते हैं और लोगों की खिदमत करते हैं, रब की रज़ा हासिल करते हैं। और दूसरा हम गुनाहगारों की तरह को भी तरगीब देते हैं कि आप भी नेकी के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। पता नहीं कब हमारी ज़िंदगी का सूरज ग्रूब हो जाएगा और ये चीज़ें दुनिया की दुनिया ही में रह जाएंगी। अगर हम देखें तो माँ के पेट से हम पैदा होते हैं, आते हैं खाली हाथ आते हैं और जब हम जाते हैं तो वैसे ही सफ़ेद लिबास में वापस चले जाते हैं, कुछ साथ नहीं लेके जाते। और जो साथ में लेके जाते हैं वो अल्लाह ताला की रज़ा और नेक अमल होते हैं। और नेक अमल दुनिया में ये दारुल अमल है, ये दुनिया दारुल अमल है। जो कुछ हम यहाँ पे बोएंगे वही आखिरत में हम काटेंगे। इसलिए ज़रूरी है कि हम नेकी के पौधे अब लगा दें। अल्लाह करे वो नेकी के पौधे बाग बन जाएं और अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जिन लोगों ने बाग लगाए हैं उनको बागों में रहने नसीब फरमाए, उनके बच्चों को नेक और सालेह बनाए, ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फरमाए, उनको खुशियाँ अता फरमाए। दिल दिल पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा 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 पाकिस्तान। बढ़ती रहे ये रोशनी, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान। दिल दिल से मिलता है तो प्यार का चेहरा बनता है, दिल दिल से मिलता है तो प्यार का चेहरा बनता है, दिल दिल से मिलता है तो प्यार का चेहरा बनता है। फूल एक लड़ी में परोए तो सेहरा बनता है, सेहरा बनता है। दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। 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 निज़ाम हुकूमत क्या होगा?
محمد رسول اللہ، نظام حکومت کیا ہوگا محمد رسول اللہ، پاک سرزمین شاد باد، کشور حسین شاد باد، تو نشان عزم عالی شان، عرض پاکستان مرکز یقین شاد باد، پاک سرزمین کا نظام، قوت اخوت عوام، قوم ملک سلطنت پائندہ تابندہ باد، شاد باد منزل مراد، مرکز ترقی و کمال، ترجمان ماضی شان حال، جان استقبال، سایہ خدائے ذوالجلال۔ اگر میرا ولاگ دیسی بی بی یو کے آپ کو پسند آتا ہے تو پلیز لال رنگ کا بٹن دبا دیں اور گھنٹی کو بھی ہلا دیں، اور جو انگوٹھے کا ہاتھ ہے نا وہ اس کو بھی دبا دیں، تاکہ میرے آنے والی نئی انٹرسٹنگ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بر وقت